सोचिए, अगर आज से पहले इस जमीन पर कोई इंसान नहीं था, न शहर, न बस्ती, न आवाज, सिर्फ खामोशी, सिर्फ फरिश्ते और सिर्फ अल्लाह का हुक्म। और फिर एक फैसला होता है, एक ऐसा फैसला जो इंसानी तारीख को जन्म देता है। अल्लाह फरमाता है, मैं जमीन पर अपना खलीफा बनाने वाला हूं। फरिश्ते हैरान। सवाल उठता है, क्या आप वहां उसको पैदा करेंगे जो खून बहाएगा? और यहीं से इंसानी कहानी का सबसे बड़ा राज शुरू होता है। ये कहानी है हजरत आदम अलैहिस्सलाम की, पहले इंसान, पहले नबी और इंसानी इम्तिहान की इब्तिदा। आज हम जानेंगे इंसान कहां से आया, उसका असल मकाम क्या है और वो कौन सी गलती थी जो जन्नत से जमीन तक का सफर बन गई। इस्लामी तारीख में हजरत आदम अलैहिस्सलाम सिर्फ पहले इंसान नहीं, वो इंसानी नस्ल के वालिद हैं। वो पहले नबी हैं और वो पहले शख्स हैं जिन्होंने तौबा का मतलब समझा। कुरान, अहादीस और मोतबर इस्लामी तारीख के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कहानी सिर्फ एक किस्सा नहीं, ये इंसानी फितरत, इम्तिहान और रहमत का दर्स है। आज के इस डॉक्यूमेंट्री सफर में हम देखेंगे इंसान की तख्लीक का लम्हा, फरिश्तों का सजदा, इब्लीस का इनकार, जन्नत का सुकून, वो एक गलती और फिर जमीन पर भेज दिया जाना, और आखिर में वो तौबा जो रहमत का दरवाजा बन गई। ये कहानी है इब्तिदा की, ये कहानी है जिम्मेदारी की, ये कहानी है इंसान होने की। हर चीज से पहले सिर्फ अल्लाह था, वो जो अल खालिक है, वो जो अल हकीम है। कुरान हमें बताता है, अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया, मैं ज़मीन पर अपना एक खलीफा बनाने वाला हूँ। फरिश्ते जो सिर्फ अल्लाह का हुक्म मानते हैं, अदब से अर्ज़ करते हैं, क्या आप वहाँ उसको पैदा करेंगे जो फसाद करे और खून बहाए, जबकि हम आपकी तस्बीह और तकदीस करते हैं? जवाब आता है, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। ये एक राज था, इंसान के अंदर छुपी हुई कुव्वत का राज, इल्म का राज, इख्तियार का राज और इम्तिहान का राज। यहीं से इंसानी तारीख का पहला सफ़ा खुलता है। कुरान बयान करता है कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी, गारे और सूखे हुए गारे से पैदा किया। न कोई माँ, न कोई बाप, सिर्फ अल्लाह का हुक्म, कुन, और हो गया। एक जिस्म बना, बेजान, खामोश, और फिर अल्लाह ने उसमें रूह फूंक दी, और उसी लम्हे मिट्टी का ये जिस्म जिंदा इंसान बन गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने आंखें खोली, पहले अल्फाज सुने, पहले मंजर देखे। ये सिर्फ एक इंसान की पैदाइश नहीं थी, ये इंसानी नस्ल की इब्तिदा थी। और फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को आसमान और ज़मीन के नाम सिखाए, इल्म दिया, पहचान दी, मकाम दिया। ये वो चीज़ थी जो फरिश्तों के पास भी इस शक्ल में नहीं थी। अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया, आदम को सजदा करो। ये सजदा इबादत का नहीं था, ये सजदा इज्जत और ताज़ीम का था। तमाम फरिश्तों ने सजदा किया, बगैर सवाल, बगैर हिचकिचाहट। लेकिन एक ने इनकार कर दिया, वो था इब्लीस। उसने कहा, मैं इससे बेहतर हूं, मुझे आग से पैदा किया गया और इसको मिट्टी से। ये था गुरूर, ये था तकब्बुर, और यहीं से इब्लीस का जवाल शुरू हुआ। अल्लाह ने उसे अपनी रहमत से दूर कर दिया, लेकिन इब्लीस ने मोहलत मांगी, क़यामत तक की, और फिर उसने कसम खाई कि मैं इंसानों को सीधी राह से भटकाऊंगा। ये दुश्मनी यहीं से शुरू हुई, इंसान और शैतान के दरमियान। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को और उनकी बीवी हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में रहने का हुक्म दिया। जन्नत जहां न भूख थी न प्यास,
نہ غم نہ تھکان، صرف سکون، صرف رحمت، صرف اللہ کی نعمتیں۔ انہیں اجازت تھی کہ جنت کی ہر چیز سے فائدہ اٹھائیں، بس ایک درخت کے قریب نہ جائیں۔ یہ تھا امتحان، ایک چھوٹا سا امتحان، لیکن انسانی تاریخ کا سب سے بڑا موڑ۔ ابلیس نے اپنا وعدہ یاد رکھا۔ اس نے آدم اور حوا علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالا۔ اس نے کہا، کیا میں تمہیں ایسا درخت بتاؤں جس سے تم ہمیشہ کی زندگی پالو اور ایسی بادشاہت جو کبھی ختم نہ ہو؟ یہ جھوٹ تھا، یہ دھوکہ تھا، لیکن انسان بھول جاتا ہے۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام نے اس درخت سے کھا لیا، اور اسی لمحے انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ جنت کا سکون ایک پل میں امتحان بن گیا۔ قرآن بتاتا ہے کہ ان پر ان کی پوشیدہ چیزیں ظاہر ہو گئیں، انہیں شرم محسوس ہوئی، انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ یہ تھا پہلا انسانی ندامت کا لمحہ۔ پہلی بار انسان نے سمجھا کہ نافرمانی کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ اللہ نے انہیں پکارا، سوال کیا، اور پھر انہیں یاد دلایا کہ یہ سب پہلے ہی منع کیا گیا تھا۔ یہ سزا کا لمحہ تھا، لیکن یہ رحمت کا دروازہ بھی تھا۔ اللہ نے فرمایا کہ اب تمہیں زمین پر اترنا ہوگا، وہاں تمہاری زندگی ہوگی، وہاں تمہارا امتحان ہوگا، وہاں تمہاری نسل چلے گی۔ یہ کوئی لعنت نہیں تھی، یہ مشن تھا۔ انسان کو زمین پر خلیفہ بنانا تھا، انسان کو حق اور باطل کے درمیان فیصلہ کرنا تھا۔ لیکن شیطان بھی ساتھ تھا، دشمن بن کر، گمراہ کرنے کے لیے۔ آدم علیہ السلام نے اپنی غلطی پر ضد نہیں کی، انہوں نے تکبر نہیں دکھایا، انہوں نے شیطان کی طرح انکار نہیں کیا۔ انہوں نے کہا، یا ربنا، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحمت نہ کی تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ یہ تھے وہ الفاظ جو اللہ نے خود انہیں سکھائے، اور اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی۔ یہ تھا انسانی تاریخ کا پہلا درس۔ غلطی انسان سے ہوتی ہے، لیکن توبہ انسان کو پھر اٹھا دیتی ہے۔ یہ لمحہ صرف آدم علیہ السلام کا نہیں تھا، یہ لمحہ پوری انسانی نسل کا تھا۔ اللہ نے انہیں معاف کر دیا، لیکن ساتھ ہی ذمہ داری دے دی۔ اب زمین پر رہنا ہے، محنت کرنی ہے، شیطان سے بچنا ہے، اور اللہ کی ہدایت پر چلنا ہے۔ یہ ہے انسانی کہانی کا مرکز، غلطی، توبہ، اور پھر نیا سفر۔ حضرت آدم علیہ السلام کی کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ انسان کمزور ہے، انسان غلطی کرتا ہے، لیکن اللہ کی رحمت اس سے بھی زیادہ بڑی ہے۔ شیطان نے تکبر کیا اور ہمیشہ کے لیے ذلت میں چلا گیا۔ آدم علیہ السلام نے جھک کر توبہ کی اور اللہ نے انہیں چن لیا۔ آج بھی ہر انسان آدم علیہ السلام کی نسل سے ہے۔ ہر انسان غلطی کرتا ہے، اور ہر انسان کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ یہ کہانی صرف ماضی کی نہیں، یہ کہانی آج کی ہے، میری اور آپ کی ہے۔ سوال صرف یہ ہے، ہم غلطی کے بعد آدم علیہ السلام کی راہ اپناتے ہیں یا ابلیس کی؟